नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। यू टर्न्स की बात हो रही थी। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कुछ अच्छे यू टर्न्स भी लिए हैं और अब इनकी पार्टी में जाहिर बात है चंद ऐसे लोग हैं वो भी समझते हैं कि यू टर्न्स लेना बड़ा जरूरी है। और एक और ऐसी एडिशन जो हुई है जिन्होंने बहुत बड़ा अपना सियासी करियर का यू टर्न लिया, शौकत बसरा साहब आज इस वक्त हमारे साथ इस पैनल के अंदर मौजूद हैं। तहरीक इंसाफ की अब नुमाइंदगी कर रहे हैं, पहले पीपल्स पार्टी से तशरीफ लाते थे। और मुस्लिम लीग नून से मायजा हमीद साहिबा आज हमारे साथ मौजूद हैं और नवीद चौधरी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी साहब बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लेकर आए। मैं जरा शौकत बसरा साहब के पास सबसे पहले जाना चाहूंगा। शौकत बसरा साहब, वज़ीर आज़म फरमाते हैं जो यू टर्न नहीं लेता वो बड़ा लीडर नहीं होता। इसी आपने नारे के ऊपर अमल करते हुए ये यू टर्न लिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़ दी, 20-25 साल का पुराना साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आ गए। मेरे मेजबान, आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया। मेरे मेजबान, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप एंकर बने, आप शरीफों के स्पोक्समैन ना बने। मेरे एंकर, मेरे मेजबान, मैं आपसे गुजारिश करूंगा जी कि आप जाग जाएं। इमरान खान साहब पाकिस्तान के वजीर आजम बन चुके हैं, आपको यकीन हो जाना चाहिए। मेरे मेजबान, आप ये यकीन कर लें कि अब इस वक्त मेरिट पे हुकूमत चल रही है। माजी में सिर्फ रिश्तेदारियों की वजह से, अजीजदारियों की वजह से लोग ओहदों पे चिमटे रहते थे। मेरे मेजबान, आप इस बात पे अब यकीन कर लें कि यहां ये वाहिद हुकूमत है जो इल्जामात की बुनियाद पर लोगों से इस्तीफे ले लेती है। माजी में लोग लूट मार की वजह से, करप्शन की वजह से उनके ऊपर कितने कितने इल्जामात होते थे, वो ओहदों से चिमटे रहते थे। अब मैं आपको जरा, मेरे मेहमान, अब आपकी जरा कुछ बातें सुनाता हूं क्योंकि आपको भी जरा पता लगे ना, क्योंकि आपने कुछ लोगों से अपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो फॉलोअर्स थे उनको पिछले 10 साल से जो कहानियां आप सुनाते रहे थे, मेरे ख्याल में अगर आप ऑन एयर कम से कम उनसे तो पहले माफी मांगे जो आप बातें करते रहे। सुनिएगा जरा इमरान खान साहब के बारे में आप पहले क्या कहते थे, सुनिएगा फिर मैं आगे बात करता हूं। सुनिएगा जरा। इमरान खान जिस शख्स का नाम है, ना उसको सियासत का ढंग आता है और ना इसको शादी करने का ढंग आया है। शरीफों के सबसे बड़े सहूलतकार मैं समझता हूं इमरान खान है। शरीफों के सबसे बड़े सहूलतकार हैं वो इमरान खान है। इस पे माफी मांगेंगे शौक साहब? मंसूर भाई, बिल्कुल, मैं ऑन एयर जी। मैंने 25 साल एक पार्टी में रहा। मैं, लोग तो 4-5 साल बाद, 2 साल बाद लोटे बन जाते हैं, पार्टियां बदल लेते हैं। 25 साल मेरे मेजबान, मैंने कमिटमेंट के साथ कोई मुफाद नहीं लिया, कोई करप्शन का। सर माफी तो मांगे ना, पहले माफी मांग ले, बाकी तकरीर बाद में कर लीजिएगा, पहले माफी मांगे। मेरे किसी सुने अगर मेरे किसी फिक्रे से, मेरे किसी लफ्ज से, मेरे मेजबान, अगर तहरीक इंसाफ के किसी दोस्त का दिल दुखाओ तो आने मांगता हूं। सर मैं तहरीक इंसाफ के एक मिनट शौक साहब, मैं तहरीक इंसाफ के फॉलोअर की बात नहीं कर रहा, मैं तहरीक इंसाफ के फॉलोअर की नहीं बात कर रहा, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस फॉलोअर की बात करता रहा हूं जिसको आप बैठ के ये बातें सुनाया करते थे। आपकी बात कहने के ऊपर जिसकी वजह से वो वोट डालता रहा है, मैं उस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोटर की बात कर रहा हूं, उससे माफी मांगे सबसे पहले। मेरे मेजबान, आपने इतनी लंबी बात की है, मुझे मौका तो दें। सर माफी मांग लेना, ये मैं अभी क्लियर कर दूंगा। सिंपल माफी मांगे शौक साहब, सिंपल माफी मांगे। सुने वो भी नहीं, मैं क्यों सुनूं? आप माफी मांगे जो आपने बात की है। मेरे मेजबान, ये तो ज्यादती है ना क्या? मेरे मेहमान, आपको माफी मांगनी पड़ेगी, मेरे कदरदान, आपको माफी मांगनी पड़ेगी। इस तरह नहीं होगा, इस तरह नहीं होगा। अगर आप जिस जमात में गए वहां यू टर्न लेना पड़ता है, अब आपको यू टर्न लेना पड़ेगा। यहाँ पे यू टर्न ले, अब यहाँ पे माफी मांगे सबसे पहले। माफी अल्लाह ताला उस शख्स को पसंद करता है जो माफी मांगता है, तो मांगिए। और अल्लाह इस लोगों को पसंद करता है। मेरी बात सुन ले। हाँ। शौकत बसरा ने इलेक्शन लड़ा आजाद। अच्छा। आजाद इलेक्शन लड़ने के बाद जब मैं इलेक्शन लड़ रहा था, हाँ। तो नवीद चौधरी साहब कुदरती मेरे भाई हैं, ठीक है, आगे हमने इकट्ठे सफर किया है। ठीक है। शौकत बसरा को डी नोटिफाई कर दिया गया, हाँ। पार्टी से निकाल दिया गया क्योंकि डिसिप्लिन तोड़ा। शौकत बसरा क्योंकि डिसिप्लिन तोड़ा। सुने इस वजह से। अच्छा, वो भी सुन ले। देखें मंसूर भाई, आप ना बातों को दूरी से, मेरे मेजबान मुझे मौका दे। मेरे मेहमान, आपको माफी मांगनी पड़ेगी, इस तरह नहीं जाने दूंगा आपको। मेरे मेहमान, आपको माफी मांगनी पड़ेगी यहाँ पे, मैं नहीं जाने दूंगा आपको। आप यहाँ पे सोशल मीडिया के क्लिप्स की खातिर जो मर्जी कहानियां सुना ले, पहले माफी मांगे इधर यहाँ पे, उसके बाद अपने सियासी करियर को आगे लेके चले। आगे सुने, नहीं मांगेंगे आप माफी। सुनिए इमरान खान के बारे में और आप क्या कहते थे, सुनिए। वो क्या गालम गलोच करते थे, क्या जबान थी उनकी, क्या बताते थे आप एक आम पाकिस्तानी को, एक आम पीपल्स पार्टी के वर्कर को। सुनिए, फिर मैं आगे सवाल करता हूं। सुनिएगा जरा, सुनिए। अकल का तल्लक उम्र से नहीं है, ये अल्लाह ताला की देन है, और लीडर पैदा होते हैं, बनाए नहीं जाते। मुझे खान साहब की जो शख्सियत है ना, खान साहब की शख्सियत तजादात का मजबूआ है।
جو زبان خان صاحب نے استعمال کی ہے اور یہ ان کا وتیرہ ہے گالی گلوچ کرنا، اور ان کے فالوورز بھی ایسے ہی کرتے ہیں. خان صاحب کو میں دیکھتا رہا ہوں جب وہ کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے اکثر باتیں کرتے ہیں، کان میں کسی نے بات کہی وہ کہہ دی، لیکن وہ بات کو پروو نہیں کر سکتے. اس شارٹ کو ریکارڈ رکھیے گا. معافی مانگیں گے اس پہ اب شوکت صاحب؟ تضادات کا مجموعہ ہے عمران خان کی پرسنالٹی. شارٹ سناتے جائیں مجھے بات بھی تو کرنے دینا. تو آپ سمپل ایک بات پہ میں تو کہہ رہا ہوں معافی مانگے شوکت صاحب، میں تو کہہ رہا ہوں معافی مانگے بس، اور آپ کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں تو کہہ رہا ہوں معافی مانگے بس، بات ختم ہو گئی. میزبان موقع تو دیں. مہمان معافی مانگے نا. جب میں عمران خان صاحب کو کل ملا میں نے اتنی تلخ باتیں کی تھی. سر میں نے عمران خان سے معافی مانگنے کی بات نہیں کی شوکت صاحب کے ساتھ. میں نے عمران خان سے معافی، وہ آپ جانے عمران خان جانے، میرا اس سے تعلق نہیں ہے. میرا تعلق صرف اور صرف لسن ٹو می، میرا تعلق صرف پیپلز پارٹی کے ووٹر سے ہے، جس کو آپ دھوکہ دے کر گئے ہیں، جس کو آپ 20 سال یہ بتاتے رہے کہ عمران خان دراصل میں غلط آدمی، آپ بتاتے رہے یہ بات. میرے میزبان میں تنقید کرتا رہا، آپ اپنی باری میں بولے نا، میں موقع تو دے میرے میزبان. جناب معافی مانگے. میں آپ کو پہلے کہا میرے میزبان، جی میرے میزبان آپ اینکر بنے، آپ شریفوں کے سپوکس مین. اچھا میں شریفوں کا سپوکس مین ہوں، جبکہ آپ پہلے عمران خان کو کہتے تھے وہ شریفوں کے سپوکس مین ہیں، اب میں بن گیا. اب آپ کے چکے میں آپ کی ماضی کی ہسٹری نکال کے دکھا رہا ہوں تو میں بن گیا. آگے سنیں، مجھے پتا آپ نے معافی نہیں مانگنی، میں جانتا ہوں، کیونکہ ظاہری بات ہے اگر آپ کی ایک پارٹی سے دوسری پارٹی آپ گئے ہیں تو یہ تو ہوگا. آگے سنیں، لوٹوں کے بارے میں آپ کیا کہا کرتے تھے، لوٹوں کے بارے میں آپ کیا کہا کرتے تھے. شوکت صاحب سنیے گا سناتا ہوں آپ کو، سنیے گا ذرا کیا کہہ رہے ہیں، سنیں. کل تک اب ہمارے ساتھ تھے، اب وہاں پر آپ نے وفاداری شو کرنی ہے، مجھے بات کر لینے دیں. یہ لوگ ایک تھے لوٹوں کو آپ بلا لیتے ہیں، ہر پارٹی کے سامنے دباؤ ڈالنے والے لوگوں کو. ہم ہیں ٹیسٹ میچ کے کھلاڑی، اور وہ بھی پرانے زمانے میں 8 دن کا ہوتا تھا. چلیں انشاءاللہ اب آگے دیکھیے نا ذرا ہوتا ہے کیا. اب آگے دیکھیے. اور شوکت صاحب میں اب یہاں پہ نا وہ کوٹ نہیں کرنا چاہتا، کوئی تو گریس ہوتی ہے کسی طریقے سے. تو آج اپنے ووٹر کو جا کے کہہ دیں یار میں نے بڑی غلط تم لوگوں کو ٹیچنگ دی، میں بڑی غلط باتیں کرتا تھا تم لوگوں کے ساتھ. آج کے آپ شارٹ چلائے. ہاں بتائیں، میری بات سن لیں نا، میرے میزبان میری بات تو سن لیں. اور میرے میزبان بولے نا پوائنٹ کی بات کریں. یہ کر رہا ہوں ہاں کہ میں نے تنقید کی. میں نے جب کل خان صاحب کو ملا تو میں ان کی شخصیت کا اس لیے معترض ہو گیا، انہیں پتہ ہے کہ شوکت مسرا میڈیا پہ میرے پہ تنقید کرتا رہا، اور یقین مانے انہوں نے جس محبت کے ساتھ اور اس سے میں سمجھ وہ بڑے آدمی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ شوکت مسرا نے میرے پہ تنقید کی. اب میں نے بطور ایک پاکستان میں سیاسی کارکن کے، ہاں میں کہتا ہوں میرے منہ سے غلط باتیں بھی کہیں نکلی ہوں گی، ان کی بھی مانے یار آپ سے معافی مانگتا ہوں. انسان ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، غلطی کو تسلیم کرنا چاہیے. اور اس وقت باتیں ہوئی، لیکن میرے میزبان میں آپ سے گزارش کروں گا جناب، جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے میرے میزبان آپ کو پتہ نہیں کیا پرابلم ہو گیا ہے. مجھے پرابلم ہو گیا. اچھا آگے چلیں، آگے مجھے پرابلم ہو گیا. میں آپ کو دکھاتا ہوں آپ کو کیا پرابلم ہوا ہے اور آپ کیوں گئے ہیں پارٹی کے اندر، کیونکہ یہ آپ نے مجھے بتایا تھا میرے مہمان، یا آپ نے مجھے بتایا تھا میرے قدردان. سنیے آپ کیا بتاتے تھے، سنیے گا ذرا، میں آگے چلتا ہوں، سنیے ذرا. آج میں بات کہنا ہوں اس کو ریکارڈ رکھیے گا. جو یہ گالیاں میں دیتے تھے نا ہماری قیادت کو، ہم یہ کر دیں گے ہم وہ کر دیں گے. خان صاحب اب وزیر اعظم بننے کے لیے اتنے ڈیسپریٹ ہے، جو بنی گالا میں ایچ کے لٹک رہی ہے نا، کہ اب وہ کوئی اے ٹی ایم مشین ہے، کوئی لٹیرا ہے. ہم میں جب ہوتا ہے وہ کرپٹ بھی ہے، بد دیانت بھی ہے، جیسے ہی ان کے پاس جاتا ہے وہ صاف اور پوتر ہو جاتا ہے. میرے قدردان صاف ستھرے ہو گئے. میرے میزبان میں یہ کل سے میرے کلپ چل رہے ہیں میڈیا پہ، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میرے سے باتیں ہوئی، میرے منہ سے نکلی. وہ کہتے نا انسان سے باتیں ہو جاتی ہیں، میں اس کو ایڈمٹ کر رہا ہوں. سیاست ہوتی ہے تو خدا کے لیے کچھ تو کہہ دیں میں غلط تھا، میں نے 20 سال جو سیاست کی میں غلط تھا، میں ایسی پالیٹکس نہیں کرنی چاہیے تھی مجھے. میں نے صرف اپنے ووٹرز کو دھوکہ نہیں دیا، میں نے پاکستان کے تمام لوگوں کو دھوکہ دیا ہے. اتنی تو گریس رکھیں، کہیں میں غلط تھا، میں غلط پالیٹکس کرتا رہا ہوں یہاں پر بیٹھ کے. پیپلز پارٹی کو بیٹھ کے میں پیپلز پارٹی کے میں یہاں پہ نمائندگی کرتا تھا عمران خان کو. یا آپ اس وقت غلط تھے یا آپ آج غلط ہیں، دونوں میں سے کوئی ایک چیز غلط ہے. اتنا تو کم از کم حوصلہ رکھیں. صحافت چھوڑ دی ہے میرے میزبان، جب سے تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے آپ نے صحافت کو ایک طرف رکھ دیا. اور یہی منصور علی خان آپ کو اس وقت اچھا لگتا تھا
یہی منصور علی خان آپ کو اچھا لگتا تھا جب میں پینما کیس کے اندر آپ کو بٹھا کے بیٹھ کے نواز شریف کے اوپر کہتا تھا کہ یہ منی ٹریل نہیں دے سکتے، تب آپ کو میں بڑا پیارا لگتا تھا، بیٹھ کے میرے کلپس بھی تب نکلتے تھے، منصور علی خان کے شو میں بھاگے ہوئے آپ اس وقت آتے تھے۔ آج جب وہ عمران خان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، سنیں میری بات، آج جب وہ عمران خان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ عمران خان یہاں پہ غلط کر رہے ہیں، تو آج آپ کو میں شریفوں کے ساتھ لگتا ہوں، اس وجہ سے آپ کو اس وقت بہت اچھا لگتا تھا۔ آپ میرے میزبان، آپ 30 سال کا حساب 3 مہینے کی حکومت سے لینا چاہتے ہیں؟ کوئی نہیں لے رہا، کبھی اس بات کوئی نہیں لے رہا، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اچھا ساری باتیں چھوڑیں، آگے چلیں، مجھے پتا آپ نے معافی تو مانگنی نہیں، آپ نے معافی تو مانگنی نہیں۔ آخری سوال آپ سے کرتا ہوں، پھر میں پینلسٹ کے پاس چلتا ہوں۔ یہ عمران خان صاحب، یہ عمران خان صاحب آصف علی زرداری کے بارے میں سنیں میری بات، سنیں مجھے پتا آپ نے معافی نہیں مانگنی۔ عمران خان آصف علی زرداری کے بارے میں کیا کیا کچھ کہتے رہے ہیں وہ میں بتاتے رہے، ذرا میں چاہوں گا وہ بھی آپ سنیں، اس کے بعد مجھے بتائیں ان میں سے سچ کیا ہے۔ سنیے ذرا عمران خان صاحب کیا کہتے رہے، سنیے ذرا۔ زرداری تو پبلک میں جا سکتا ہی نہیں، زرداری کو تو سب ڈاکو کہتے ہیں۔ آصف زرداری بمبینوں کی سنیما کے ٹکٹ بلیک کرتا تھا، وہ ملک کیسے چلا سکتا؟ آصف زرداری جو سمبل ہیں کرپشن کے، انہیں کس منہ سے اس کے ساتھ مل کے جا کے گئے؟ نواز شریف آپ جواب دیں۔ یہ جناب آصف علی زرداری صاحب تو پبلک میں جا ہی نہیں سکتے، زرداری صاحب جو ہیں ان کو سب ڈاکو کہتے ہیں۔ یہ شوکت بسر صاحب، یہ خان صاحب جو کچھ کہتے رہے ہیں آپ کے پرانے لیڈر کے بارے میں، صحیح کہتے رہے؟ دیکھیں میں پھر یہاں عرض کروں گا میرے میزبان، آپ نے یہ جو ٹوٹے نکالے ہوئے ہیں بہت سارے میرے بھی اور دوسرے لوگوں کے بھی، اچھا کیا جب آپ الیکشن کیمپین میں جاتے ہیں، جب باتیں کرتے ہیں، ابھی جے آئی ٹی بن گئی ہے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ میں الزامات کی سیاست نہیں، جس طرح میرے میزبان آپ 3 مہینے سے لگے ہوئے ہیں نا، یہ جو ٹارگٹ کلنگ کا آپ نے کانٹریکٹ کیا ہوا ہے تحریک انصاف کا، میرے میزبان یہ میرے لیے وہ منصور اختر علی خان نہیں ہے، اور نہ آپ صحیح طرح بول رہے ہو۔ 3 مہینے پہلے ہوتا تھا، ماشاءاللہ میرا میزبان ایک اچھا اینکر تھا، ابھی پارٹی بن چکا ہے، یقین مانیں۔ آپ جس انداز میں آپ نے 3 مہینے سے یہ ٹارگٹ، چوکسی صاحب یہ بڑی پرانی باتیں ہیں، اکثر آپ نے یہ بڑی پرانی باتیں ہیں، یہ تو پارٹی بن گئے، یہ کر دیا وہ کر دیا، بڑی پرانی باتیں، کوئی ثبوت ہے، کوئی بات کوئی ثبوت ہے تو لا کے یہاں پہ رکھیے، بلا وجہ کے الزامات مت لگائیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت ہے میرے خلاف، کوئی میری بات سنیں، سنیں میری بات، سنیں میری بات، آپ سمیت آپ کی پوری پارٹی کو، آپ کی پوری پارٹی کو چیلنج کر رہا ہوں، آپ کی پوری پارٹی کو چیلنج کر رہا ہوں، ایک ایک لیڈر کو جس کا پاکستان تحریک انصاف سے شامل ہے، آن ایئر بول رہا ہوں، 1 روپے کی کرپشن ثابت کر دے، 1 روپے کی کرپشن ثابت کر دے، 1 روپے کی کرپشن ثابت کر دے، صحافت چھوڑ دوں گا، صحافت چھوڑ دوں گا، ہاں صحافت چھوڑ دوں گا، ثبوت لے کر آئے پہلے۔ مہمان تو غصہ نہیں کرتا، مہمان غصہ کرتا ہے۔ آپ نے سوال کا جواب ہی نہیں دیا ابھی تک، سوال کا جواب تو دیں، سوال کا جواب دیں۔ دیکھیں میرے میزبان، کیا عمران خان صاحب صحیح کہتے تھے آصف علی زرداری کے بارے میں؟ سنیں میرے میزبان، مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ 3 مہینے میں میں نے ایک تو میرے حلقے کے لوگ 60,000 جنہوں نے مجھے ووٹ دیا ہے، ان کی ڈیمانڈ تھی میں پی ٹی آئی میں جاؤں، نمبر 1۔ نمبر 2، 3 مہینے میں میرے میزبان جس انداز میں آج تک کوئی پرائم منسٹر نے اس طرح آ کے کرپشن کے خلاف، اور میں 3 مہینے پہلے جب خان صاحب کے متعلق باتیں کرتا تھا تو شاید میری سوچ اور تھی ان کے متعلق۔ چلے ٹھیک ہے، آگے چلیں، آپ نے معافی نہیں مانگی، میں سمجھ گیا آپ کی بات۔ نبی چوہی صاحب یہ ساری بات آپ نے کی سن لی ہے، اور یہ انہیں ریزنس تھی، انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب جو ہے مجھے ان کی باتیں پسند آئی ہیں، سادگی پسند آئی ہے، جب سے وہ وزیر اعظم بنے ہیں اس وجہ سے میں نے ڈیسائیڈ کیا پاکستان تحریک انصاف میں جانا۔ دیکھیں شوکت بسرا ایک اچھا پارٹی کا ورکر تھا، جب الیکشن آیا جنرل الیکشن تو اس وقت شوکت بسرے کو خیال آیا کہ پارٹی اتنی مضبوط نہیں جتنی وہ سوچ کے رہے تھے، ٹھیک، حالانکہ خود یہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل رہے ہیں وہاں، اور خود یہ انفارمیشن سیکرٹری ہیں، دونوں تنظیمیں یہ وہ چلا رہے تھے اور یہی فیصلہ کر رہے تھے کہ کس کو ٹکٹ دینی ہے کس کو نہیں دینی، ٹھیک، ان کو اتنے اختیار تھے وسطی اس کا جنوبی پنجاب کے، جی، اور اس کے حساب سے کر رہے تھے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ آج جس طریقے سے میرا بھائی بول رہا ہے تو مجھے تو ہنسی آ رہی ہے، اور مجھے تو یہ فکرہ یاد آ رہا ہے کہ کیسے کیسے لوگ اپنا چہرے بدل لیتے ہیں۔ یہ پہ چہرے بدلنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو کہ میں کل غلط تھا آج صحیح ہوں، اور آج کہنا کہ میں تحریک انصاف میں، دیکھیں ان کو پارٹی سے کیوں ڈی نوٹیفائی کیا، اس لیے نہیں ہری ڈی نوٹیفائی کی آزاد لڑے تھے، انہوں نے بیک کے ساتھ بیل کر اتحاد کر لیا تھا۔ اچھا،
और ये रिलीजियस वोट लेने के चक्कर में वहां गए और इसलिए पार्टी ने कहा कि भाई आप एक जिम्मेदार ओहदेदार हो, अगर आप पार्टी के टिकट पर नहीं इलेक्शन लड़ोगे तो क्या। ठीक। और ये इनको कहना चाहिए था कि मैं पीपल्स पार्टी कल ज्वाइन करते हुए पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कि मैं पीपल्स पार्टी से मुझे निकाल दिया गया था, आज मैं जा रहा हूं। ठीक। तो फिर तो हम समझते। आप जाके पीपल्स पार्टी का नाम वहां ले रहे हैं कि मैं हूं, और जगीर तरीन साहब जिस तरह से इनकी उंगली पकड़ के लेके गए हैं तो वो नजर आ गया। कल तक उसी जंगीर तरीन को ये चोर डाकू और क्या क्या नहीं कहते रहे, और आज इसलिए मैं समझता हूं कि इन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी खुद खो ली है। आज कोई ये अल्फाज आपके बारे में या किसी के बारे में कहेंगे तो उसकी अहमियत कोई नहीं। लोग कहेंगे कल झूठे थे कि आज सच। भाई साहब ये आपने सारी बात मैं एक फिक्रा कह जी जी मैं उससे पहले आपको मुबारकबाद देना चाहता हूं। नहीं सर सुन तो लेना मुबारकबाद की वजह क्या है। जी आपने हमेशा जो यहां पॉइंट उठाए और आखिरकार इमरान खान साहब ने आपकी बात मान ली। वो आपने कहा था कि असेंबली नहीं चलेगी जब तक आप पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का, मुझे वो प्रोग्राम भी याद है जिसमें कहा था, शायद उन्होंने 100 दिन से ज्यादा दिन ले लिए वो बात मानने के लिए। सर अच्छी बात है, मेरी बात सुन लीजिए ना। और पीपल्स पार्टी को भी ये क्रेडिट जाता है कि पीपल्स पार्टी ने उनको कहा था कि अगर आपको इतना ही है तो आप नीचे डिप्टी कन्वीनर जो बनाना है वो बना लें। ठीक। तो ये बात मान ली। असल बात यह है कि इमरान खान साहब को हमेशा बात देर से समझ आती है। आज ये शौकत बसरा साहब उधर गए हैं, जो भी सोच के गए, क्योंकि एक क्राउड में गया ना। ठीक। मैं जरा माइजा ये आपने सारी गुफ्तगू सुनी, तारीफ के काबिल तो है कि कम से कम इमरान खान साहब ने एक अच्छा कदम उठाया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप पहले वो कह रहे थे नहीं देंगे, लेकिन दे दी, अच्छी बात है। एक मुस्बत तब्दीली तो है ये, इसको मानना तो पड़ेगा। आप लोगों को बीइंग इवन इन द ऑपोजिशन आपको तारीफ तो करनी पड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप चाहते हैं कि असेंबली ना चले? जी जी माइजा बात कीजिए। वो शौक साहब कुछ नहीं होता, गुस्सा है आज आप बात करें आगे। मेरे मेजबान गुस्सा तो आप करके मैंने नहीं किया। अगर मैं मेरे मेजबान अच्छा माइजा को बात करने का आपने बोलने भी नहीं देना। जी माइजा बात करें। तारीफ करते अगर मैं नून लीग में चला जाता। मैंने क्यों तारीफ करनी थी भाई, मेरा कौन, मेरी तारीफों से क्या फर्क पड़ता है। जी माइजा बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मंसूर साहब, पहले तो मैं अप्रिशिएट करती हूँ कि आपने जो है ये किसी की साइड नहीं ली, किसी पॉलिटिकल पार्टी की साइड नहीं ली। एक रिपोर्टिंग ऐसी की है और एक अकाउंटेबिलिटी की। भाईसा आप बात करती रहे, वो आपको बीच में टोकते रहेंगे, आप बात करें, कुछ नहीं होता, बोलिए। नहीं जी, आई विल नॉट स्पीक अंटिल ही स्टॉप स्पीकिंग, बिकॉज फिर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं जाता। आप वो बात कीजिए, आप बात कीजिए। तो मैं अप्रिशिएट करती हूँ आपको कि कंसिडरिंग द फैक्ट कि बहुत से लोग जो हैं वो सिर्फ तारीफों पे लगे रहे गवर्नमेंट ऑफ द डे पे, लेकिन आपने जो है ऐसी रिपोर्टिंग की जो ऑनेस्ट रिपोर्टिंग थी। ना वो किसी पॉलिटिकल पार्टी की साइड ली आपने, ना पीपल्स पार्टी की साइड ली, ना आपने पीएमएलएन की साइड ली और ना आपने पीटीआई की साइड ली। आपने सिर्फ फैक्ट स्टेट किए, जिस चीज को सहाफत में हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। ये ऐसी इंस्टीट्यूशंस है जिनको हमें स्ट्रेंथन करना है, इंक्लूडिंग पार्लियामेंट। अब जो दूसरा आपका सब, अभी शौकत बसरा साहब जो है बहुत ज्यादा हाइपर हुए हैं, पहले भी हाइपर होते हैं, लेकिन मैं उनसे एक बात 25 साल लगे उनको पीटीआई में आने में। तो आपने कोई एक एड देखा होगा जिसमें कहते हैं आपका साबुन स्लो है या नहीं, वो वाला आपने शायद एड सुना हो वो। तो इसमें उनको जरा, और एक और मुझे लगता है, आई हैव अ फीलिंग दैट शौकत बसरा मेरे लिए बहुत मुहज़्ज़ब है, लेकिन मुझे आई हैव अ फीलिंग कि शौकत बसरा साहब को जो है एक तो ड्राई क्लीनिंग मशीन के तौर पे जो है वो एक तो ड्राई क्लीन भी हो गए हैं, दूसरी तरफ जो है नैब भी शायद इनके कोई पीछे पड़ी हो, क्योंकि 25 साल से पीपल्स पार्टी में तो एक दो केसेस तो निकल ही आते हैं। अच्छा, इसी डर से वो जो है वो जल्दी जल्दी भागे इमरान खान की तरफ। अब जो तीसरी बात है, अच्छा मैं एक ब्रेक मुझे लेनी है, मुझे एक ब्रेक लेनी है, मैं एक ब्रेक लेनी है, लेकिन मैं जरा ब्रेक पे जाने से पहले मैं एक बात कह दूं, शौकत बसरा साहब मेरे पे कोई भी इल्जाम लगाएं 100 दफा, वो उनका राइट है, जाहिर बात है, ऑनर है और ये राइट उनके पास है। लेकिन शौकत बसरा साहब के ऊपर मैं ये बात आपसे कह रहा हूं कि शौकत बसरा साहब के ऊपर प्लीज बगैर किसी सबूत के कोई इल्जाम मत लगाइएगा, क्योंकि जिस किस्म की इल्जाम तराशी वो कर रहे हैं, मैं अपने प्रोग्राम में कम से कम ये बर्दाश्त नहीं करूंगा कि उनके ऊपर कोई इस किस्म की इल्जाम तराशी की जाए। अगर कोई सबूत है कि उन्होंने करप्शन की है, सिर्फ तब बात की जाए। मेरे गेस्ट के ऊपर प्लीज बिलावजह कोई इल्जाम ना लगाएं। एक ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस।